अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि कोलोश खान की किस्त नंबर 7 में पहली बार स्पोर्चा खातून का जिक्र आया है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये किरदार इस सीरीज़ में कब आएगा, स्पोर्चा खातून के लिए कौन सी अदाकारा को मुंतखब किया गया है, तुर्गुत अल्ब के बारे में ताज़ा तरीन खबर क्या है, फ्लावियस के बाप मोज़ल उनका क्या मामला था, और इस सब के साथ साथ मजीद बहुत सी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन भी आपका इंतजार कर रही हैं। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप में से अक्सर लोग हमसे कमेंट सेक्शन में ये सवाल पूछते रहते हैं कि स्पोर्चा खातून का किरदार इस सीरीज़ में कब शामिल होगा, और अगर आपने कोलोश खान की किस्त नंबर 7 देखी है तो आपने इस किस्त में देखा होगा कि पहली बार स्पोर्चा खातून का किरदार का जिक्र इस सीरीज़ में किया गया है। जी हाँ दोस्तों, जब शहनशाह एंडोनिकोस ज़ख्मी हालत में था तो उसने फ्लावियस से मुखातिब होते हुए कहा था कि रियासत में मेरी बेटी स्पोर्चा खातून और दूसरे कमांडरों को पैगाम भेजो कि वो जल्द से जल्द यहाँ आएँ। तो आपके जहन में ये सवाल होगा कि क्या वाकई ये स्पोर्चा खातून का किरदार इस सीरीज़ में आ रहा है। तो हम आपको आगाह करते चलें कि स्पोर्चा खातून का किरदार आने वाली 1 या 2 किस्तों में इस सीरीज़ में शामिल हो जाएगा, और इस किरदार के लिए मुंतखब होने वाली अदाकारा का नाम सुनकर यकीनन आप हैरान रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अलीना बोस जो कि तुर्की की मशहूर और एक क्लास अदाकारा हैं, इन्हें इस सीरीज़ में स्पोर्चा खातून के किरदार के लिए मुंतखब कर लिया गया है। और अगर आपको याद हो तो अलीना बोस वही अदाकारा हैं जिन्हें इससे पहले महमद बुज़ा की प्रोडक्शन टीम की जानब से नीलोफर खातून के किरदार के लिए ऑफ़र की गई थी, लेकिन उस वक्त उनके इस सीरीज़ की प्रोडक्शन टीम के साथ काफ़ी दिनों तक मुज़ाकरात जारी रहने के बावजूद भी कुछ मामला तय ना पा सके और अलीना बोस ने इस सीरीज़ की कास्ट में शामिल होने से इनकार कर दिया। और इसकी बड़ी वजह यह बताई जा रही थी कि नीलोफर खातून के किरदार के लिए स्क्रिप्ट में ज़्यादा स्क्रीन टाइम नहीं था, और अलीना बोस जैसी बड़ी अदाकारा ने नीलोफर का किरदार अपने लिए मुनासिब नहीं समझा। लेकिन अब हालात बदल गए हैं, और चूँकि स्पोर्चा खातून की कहानी नए सिरे से शुरू हो रही है तो इस किरदार के लिए स्क्रीन टाइम भी काफ़ी ज़्यादा होगा, और हमें उम्मीद है कि इस किरदार की कहानी भी नहायत ही दिलचस्प होने वाली है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इब्तदाई तौर पर अलीना बोस के पास 3 से 4 सीरीज़ की ऑफ़र मौजूद थी, लेकिन उन्होंने तमाम ऑफ़र्स को रिजेक्ट कर दिया। इससे पहले वो डॉक्टर सीरीज़ की कास्ट में भी शामिल की गई थी, लेकिन उन्होंने इस सीरीज़ को छोड़ दिया और कोलोश खान सीरीज़ को ज्वाइन कर लिया। और शायद हम आपको इससे पहले भी आगाह कर चुके हैं कि इस सीरीज़ के मरकज़ी अदाकार मर्ज़ यासियोगलू जो कि इस सीरीज़ में ओरहान का किरदार अदा कर रहे हैं, और अलीना बोस इससे पहले भी नेटफ्लिक्स की एक मशहूर सीरीज़ अश्क 101 में इकट्ठे काम कर चुके हैं, जिसमें ये दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस्त थे। और 2020 के बाद एक दफ़ा फिर हम अब इन दोनों अदाकारों को एक ही स्क्रीन पर देखेंगे। अश्क 101 तुर्की समेत बैनुल-अक़वामी ममालिक में भी पसंद की गई थी, और अब उस सीरीज़ के मुद्दा एक दफ़ा फिर इन दोनों अदाकारों की केमिस्ट्री देखने के लिए बहुत पुरजोश हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप में से बहुत से लोग हमसे कमेंट सेक्शन में ये सवाल कर रहे थे कि आखिर तुर्गुत अल्ब का किरदार इस सीरीज़ में कब आएगा। लेकिन दोस्तों, अगर आपको याद हो तो कोलोश खान शुरू होने से पहले ही हमने आपको आगाह कर दिया था कि तुर्गुत अल्ब का किरदार इस सीरीज़ में शामिल नहीं होगा। लेकिन उसके बाद जब इस सीरीज़ का पहला ट्रेलर आया तो चंगेज़ जोशकोन यानी कि तुर्गुत ने ना सिर्फ इसको लाइक किया बल्कि अपने इंस्टाग्राम की स्टोरी पर भी शेयर किया। उनके इस सीरीज़ की स्टोरी शेयर करने के साथ ही बहुत से लोग उनकी इस सीरीज़ में वापसी की उम्मीदें बांधने लगे। उसके बाद इस बारे में यूट्यूब और सोशल मीडिया पर वीडियोस बनने लगी कि अब चंगेज़ जोशकोन इस सीरीज़ में वापस आ सकते हैं। वैसे तो हमें भी इस बारे में थोड़ी सी उम्मीद थी, लेकिन फिर भी हमने इस बारे में कोई ऐसी वीडियो नहीं बनाई क्योंकि हम आपको गलत और झूठी उम्मीदें नहीं देना चाहते थे। और उसके बाद जैसे ही अब्दुर्रहमान का किरदार इस सीरीज़ में शामिल हुआ तो हमें इस बात की कन्फर्मेशन मिल गई कि अब तुर्गुत अल्ब का इस सीरीज़ में आना नामुमकिन है, क्योंकि अब तुर्गुत अल्ब की इस सीरीज़ में जगह ही मौजूद नहीं है। यानी कि वही कुल्हाड़ा, वही सीक्वेंस और उसी तरह के मनाजर अब अब्दुर्रहमान के किरदार में शामिल कर दिए गए हैं। उसके बाद चंगेज़ जोशकोन यानी कि तुर्गुत अल्ब पिछले दिनों अपने सोशल मीडिया पर मुसलसल कुछ पोस्ट शेयर कर रहे थे और ऐसी स्टोरीज़ लगा रहे थे जिनसे ये वाज़ेह तौर पर महसूस हो रहा था कि वो किसी नई सीरीज़ या फिर मूवी की शूटिंग करने जा रहे हैं। तो इसी बुनियाद पर हम दोबारा ये वादे करते चलें कि शायद अब तुर्गुत अल्ब की इस सीरीज़ में वापसी नामुमकिन है। लेकिन अगर उनका नया प्रोजेक्ट एक सीरीज़ नहीं बल्कि एक मूवी है तो उनकी इस सीरीज़ में वापसी की थोड़ी बहुत उम्मीद बाकी है। इसके अलावा दोस्तों, अगर किस्त नंबर 7 की बात की जाए तो ये कोलोश खान की अब तक की तमाम किस्तों में से बेहतरीन किस्त थी। फ्लावियस और फातिमा का सगोत बाजार वाला मंजर, फ्लावियस का लोहे की ज़रा वाला जंगी होल पहनकर काई को भी ले जाना ताकि फातिमा उसे पहचान ना ले, और बाद में फातिमा को नाइट टेम्पलर्स यानी कि माबद के शवालीर से बचाना। इसी तरह हेक्टर की एंट्री और उसका आर्मोरिस किले में ओरहान के लिए जाल बिछाना, यानी कि हर एक मंजर शानदार था और एक से बढ़कर एक था। इसके अलावा दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी जब किस्त नंबर 2 आई थी तो उसी वक्त हमने आपको बता दिया था कि फ्लावियस के बाप मोज़ल उनका कातिल सरोज होगा, और शायद इस बारे में सबसे पहले
ہم نے ہی آپ کو آگاہ کیا تھا، اور اگر آپ چاہیں تو ہمارے چینل پر جا کر اس ویڈیو کی تاریخ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اب قسط نمبر 7 میں بھی فلیش بیکس کے ذریعے یہ دکھایا جا چکا ہے کہ فلاویوس کے باپ موزالون کا قاتل دراصل وہی سروز تھا، اور اس نے ایسا نائٹ ٹیمپلرز کی خفیہ تنظیم کے کہنے پر کیا تھا۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ جب فلاویوس کو یہ معلوم ہوگا کہ اس کے باپ کو عثمان نے نہیں بلکہ سروز نے نائٹ ٹیمپلرز کے کہنے پر مارا ہے تو اس کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ اس کے علاوہ دوستو، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیو دیکھی ہے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ایک دفعہ پھر ہماری تمام باتیں درست ثابت ہوئی ہیں، اور قسط نمبر 7 کے بارے میں ہم نے جتنی بھی پریڈکشنز کی تھی وہ تمام کی تمام درست ثابت ہوئی ہیں۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا کہ کئی زمینوں پر ہجرت شروع ہو جائے گی، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایسا ہی ہوا ہے۔ نمبر 2، عبد الرحمن اور ڈیفنے کا رومانوی رشتہ شروع ہو جائے گا، تو یہ بات بھی درست ثابت ہوئی۔ نمبر 3، ڈیفنے کائی قبیلے میں معلومات لینے کی غرض سے شامل ہوگی، تو یہ بات بھی درست ثابت ہوئی۔ نمبر 4، فلاویوس اور اورہان کا وقتی طور پر اتحاد ہو جائے گا، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان دونوں کا اتحاد ہو چکا ہے۔ نمبر 5، فاطمہ کو اگلی قسط میں نہیں بلکہ 2 قسطوں کے بعد یہ معلوم ہوگا کہ فلاویوس ایک تاجر نہیں بلکہ باذنی کماندار ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فاطمہ کو ابھی تو یہ معلوم نہیں ہوا کہ وہ تاجر نہیں بلکہ باذنی کماندار ہے، اور انشاءاللہ آپ آنے والی 2 قسطوں کے بعد دیکھیں گے کہ فاطمہ کو یہ معلوم ہو جائے گا کہ فلاویوس اصل میں کون ہے۔ نمبر 6، فاطمہ جگت کو قبول نہیں کرے گی اور یہ رشتہ آگے نہیں بڑھے گا، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ فاطمہ نے اپنے خاندان کے دباؤ کے باوجود بھی یہ رشتہ قبول نہیں کیا اور سوچنے کے لیے وقت مانگا ہے، اور آنے والی قسطوں میں آپ دیکھیں گے کہ ایک ایسا سیناریو کریٹ ہوگا جس میں ان دونوں کی شادی نہیں ہوگی۔ نمبر 7، کولش اورہان میں شامل ہونے والے نئے اداکار کا نام ہیکٹر ہوگا، اور اس کردار کی انٹری پوری کہانی کا رخ بدل دے گی، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری یہ بات بھی بالکل درست ثابت ہوئی۔ نمبر 6، حلیمہ کے رشتے کے معاملے پر درسن اور دوسرے قبیلے سے آنے والے اس کے رقیب کے درمیان جھگڑا ہوگا، جس کی وجہ سے درسن کو قید خانے میں ڈال دیا جائے گا، اور یہ سزا درسن اور حلیمہ کے اندر چھپے ہوئے جذبات کو بھڑکا سکتی ہے، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری یہ بات بھی حرف بحرف درست ثابت ہوئی۔ نمبر 9، بورسا کا محاصرہ کرنے والے کئی سپاہیوں پر جو حملہ ہوگا اس کے پیچھے ہیکٹر ہوگا، تو قسط نمبر 7 آنے کے بعد اب اس بارے میں بھی کوئی شک موجود نہیں رہا، اور انشاءاللہ آپ آنے والی قسطوں میں دیکھیں گے کہ ہماری باقی کی تمام پیشن گوئیاں بھی درست ثابت ہوں گی۔ اس کے علاوہ آپ میں سے چند دوستوں کا کمنٹ سیکشن میں یہ اعتراض سامنے آیا ہے کہ ہمیں پیشن گوئی کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے، تو دوستو اگرچہ ہم کم علم ہیں لیکن پھر بھی ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم نے پیش گوئی کا لفظ نہیں بلکہ پیشن گوئی کا لفظ استعمال کیا ہے، اور پیش گوئی اور پیشن گوئی میں کیا فرق ہے اس بارے میں آپ خود بھی تھوڑی سی تحقیق کر سکتے ہیں۔ مزید برآں دوستو، آپ نے ایک اور چیز بھی نوٹس کی ہوگی کہ ہمیں اس قسط میں تیمور تاش نظر نہیں آیا، اور اس سے پہلے جہاں زیادہ سکرین ٹائم تیمور تاش اور شاہین شاہ وغیرہ کو دیا جاتا تھا، وہیں پر اب ان کی جگہ پر نئے آنے والے کرداروں کو دیا جا رہا ہے، جیسے کہ ہیکٹر اور ڈیفنے وغیرہ۔ اس کے علاوہ سروز کا کردار بھی اس سیریز کو حیرآباد کیا گیا ہے، اور پچھلی 2 قسطوں میں اس کردار کا سکرین ٹائم بھی کافی کم ہو چکا تھا، اور اب ہر ایک کردار کو کہانی کے مطابق ہی سکرین ٹائم دیا جا رہا ہے۔ مزید برآں اعراض خاتون کے سینز بھی کافی فنی ہوتے ہیں، خاص طور پر اعراض اور حلیمہ کے سینز، اور اس قسط میں اس کا عبد الرحمن کے لیے ڈیفنے سے جالس ہونا اور ان دونوں کے جانے کے بعد سپاہیوں کا عبد الرحمن کا مذاق اڑانے والا سین بھی کافی فنی تھا۔ اور اب بات کر لیتے ہیں اس سیریز کی ریٹنگ کی، تو دوستوں ہمیں افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس دفعہ بھی اتنی اچھی قسط ہونے کے باوجود اس سیریز کی ریٹنگ بہت کم آئی ہے، اور مجھے یقین نہیں ہو رہا کہ اس قسط کی اتنی کم ریٹنگ کیسے آ سکتی ہے، یعنی کہ ترک عوام اب اس سے بڑھ کر کیا دیکھنا چاہتی ہے۔ اور سچ پوچھیں تو اس سیریز کی ہر اگلی قسط پچھلی قسطوں سے شاندار ہوتی ہے، اس کی پریزنٹیشن بھی اچھی ہے، ساؤنڈ ٹریکس تو کمال کرتے جا رہے ہیں، رومانٹک سینز بھی شامل کیے جا رہے ہیں اور لڑائی والے سینز بھی، اور پہلی بار ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم پہلے سے کچھ الگ دیکھ رہے ہیں۔ تو دوستو کیا آپ ہماری باتوں سے اتفاق کرتے ہیں یا نہیں، ہمیں کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی اور انفارمیٹیو لگی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملوں گا آپ کو ایسے ہی ایک نئی ویڈیو میں نئی خبروں اور نئی تجزیے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔